अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आदाब। मेरा नाम दुर्गा, आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल किटी कुड़ी में स्वागत है। तो आज की रिएक्शन वीडियो होने वाली, टाइटल या अल्लाह हमारी दुआ कबूल फरमा। तो देखते क्या बताते हैं इसमें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले आप लोग मेरे चैनल पर न्यू है तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना मत भूलना। बेल आइकन पर क्लिक कर देना जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सो डोंट वेस्टिंग एनी टाइम, लेट्स गेट वॉच इट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुआ। ये दुआ बहुत प्यारी है। इसे सुकून और इत्मीनान से मुकम्मल सुने और दिल में आमीन कहें और इसे दूसरों तक पहुँचाएं। हो सकता है कि दूसरे लोगों की आमीन से आपकी दुआ कबूल हो जाए। ऐ अल्लाह, बिलाशुबा तू हमसे मोहब्बत करता है। यही वजह है कि तूने हमें ईमान की दौलत से नवाजा और हमें अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। या अल्लाह, अपने हबीब के सदके हमारी जिंदगी को पुरसुकून और आसान बना। आफियत अता फरमा, बेहिसाब रिज्क अता फरमा। हासदों के हसद से बचा, बेहिसाब व किताब जन्नतुल फिरदौस में अपने पड़ोस में घर अता फरमा। या रब, तू दिलों को फेर देने पर कादिर है, तो मेरे दिल को भी फेर दे। मुझे ला हासिल ख्वाहिशात के पीछे न थका, मुझे मेरे नफ्स का गुलाम न बनने दे। मैं खुद पर जुल्म कर लेता हूँ, तो मुझ पर रहम कर दे। या रब, मुझे अपने अलावा किसी के दर का मोहताज न बनाना। तू मुझे मेरे हाल पर न छोड़ना। मुझे जो दुख पहुँचाते उनको मेरी जिंदगी से निकाल दे। या रब, मैं तन्हा हूँ, मुझे थाम ले। या रब, मेरी सदाओं को सुन ले। या अल्लाह, हमारे ईमान व आमाल, इज्जत व आबरू और जान व माल की हिफाजत फरमा। या जुल जलाल वल इकराम, मैं दुनियावी जिंदगी की सख्तियों, आफतों, नागहानी मौत और नज़ा की सख्तियों, वहशतों, दहशतों, कब्र और आखिरत की सख्तियों, वहशतों, दहशतों और अजाब और रुसवाई से बचा। ऐ अल्लाह पाक, मेरे सब मामले तेरे सामने आया है। मैं कुछ भी करूं, कुछ भी कहूं, तो हर बात से बखूबी आगाह है। तू मेरे मसाइल भी जानता है और मेरे वसाइल से भी वाकिफ है। ऐ अल्लाह पाक, मैं बहुत कमज़ोर हूँ और मेरी ख्वाहिशें मेरे वसाइल और मेरी ताकत से बहुत ज़्यादा हैं। मैं जब भी किसी काम के लिए फ़ैसला करता हूँ, इसके अंजाम से बेखबर होता हूँ, लेकिन तू इसके अंजाम से वाकिफ़ होता है। ऐ अल्लाह पाक, हर मामला में मेरी मदद फरमा और मेरे हर उस फैसले को मेरे लिए आसान कर दे जिसका अंजाम मेरे लिए बेहतर है, और हर उस काम से मुझे दूर रख जिसका अंजाम बेहतर नहीं और जो मेरी मुश्किलात में इजाफा करे। ऐ अल्लाह पाक, मेरे लिए आसमान से आसानियाँ और बरकतें नाजिल फरमा और हर लम्हा मेरा हामी और नासिर हो जा। अल्लाह करीम, हमें अपनों से हुस्न सुलूक की तौफीक अता फरमा। हमारे आपस के ताल्लुकात को बेहतर बना। या अल्लाह, हमारे गुनाहों को मुआफ फरमा और हम सब पर अपनी रहमतों, बरकतों और रिज्क के दरवाजे खोल दे। हमें अच्छी सेहत, कुशादा रिज़्क, नेक औलाद और वो सब कुछ अता फरमा जो हमारे हक में बेहतर हो। या अल्लाह करीम, अपनी अजमत के वास्ते हम सब की जिंदगी खुशियों से भर दे। हमें सेहत और ईमान वाली जिंदगी अता फरमा। हमारी खताएं मुआफ फरमा। या रब्बल आलमीन, हमारे तमाम मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा और उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। या अल्लाह, हमारी दुआओं को कबूल फरमा। या अल्लाह, हमारी इबादतों को कबूल फरमा। या अल्लाह, हमारे पिछले सारे गुनाह मुआफ फरमा। या अल्लाह, हमें गुनाहों से बचाना। या अल्लाह, जो बीमार हैं उन्हें सेहत अता फरमा। या अल्लाह, हम सब की हर मुसीबत से हिफाजत फरमा। या अल्लाह, हमें तौफीक अता फरमा कि हम अच्छे और नेक काम कर सकें। हमें मौका दे कि हम अपने माँ बाप की अच्छी तरह से खिदमत कर सकें। या अल्लाह, हमारी औलादों को फरमा बरदार बना। ऐ अल्लाह, हमें अता कर अपने खजानों में से मुआफ़ी, बख्शिश, रहमतें, बरकतें, आसानियाँ, इबादत, मेहरबानी, शुक्रगुजारी, परहेजगारी, मुस्बत सोच, मेहनत, कफालत औलाद, कफालत वालिदैन, कफालत ज़रूरतमंद बेशक तू अता करने वाला है। या अल्लाह, अपने खजाना गैब में से हमें ये सब अता फरमा। या अल्लाह, या अरहमुर राहिमीन, हमें शिफाए कामला आजिला अता फरमा।
ہماری عمر بالخیر دراز فرما، ہماری تمام بیماریوں کو چاہے وہ روحانی ہو یا جسمانی راحت اور شفا میں بدل دے۔ یا ارحم الراحمین، ہم لوگ گناہوں میں مبتلا ہیں، جب ہم پر مصیبت آتی ہے تو ہم تجھے پکارتے ہیں، اور جب ہم خوش ہوتے ہیں تو تجھے بھول جاتے ہیں۔ ہمارے تمام گناہوں کو اپنی رحمت سے معاف فرما دے، درگزر فرما دے ہماری خطاؤں کو۔ یا رب، ہمارے دلوں کو سکون دے، ہمیں ہماری اولاد، ہمارے ماں باپ کی عمر بالخیر دراز کر دے، ہم بیماروں کو صحت دے۔ میرے مالک بے شک بہتر عطا کرنے والا ہے، لوگوں کی آمین کے صدقے تمام بیماروں کو صحت عطا کر دے۔ یا اللہ، میرے ہاتھ تیرے سامنے پھیلے ہیں، ان کو اپنی شان کے مطابق خیر و برکت اور دنیا اور آخرت کی ہر طرح کی بھلائی اور کامیابی سے بھر دے۔ اے اللہ، مجھے ہر وہ چیز عطا فرما جس کی مجھے ضرورت ہے۔ اللہ، مجھے اپنے سوا کسی کا محتاج نہ بنانا۔ اے اللہ، ہمارے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ، ہم کو دجال کے فتنے سے، شیطان کے شر سے محفوظ رکھ۔ اے اللہ، عورتوں کو پردے کی پوری پابندی کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں قیامت کے روز اپنا دیدار نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمیں موت کی سختی سے اور قبر کے عذاب سے بچا۔ اے اللہ، منکر نکیر کے سوالات ہم پر آسان فرما۔ اے اللہ، ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما۔ یا اللہ، وہ صبر عطا کر جس کے بعد کبھی حوصلہ نہ ٹوٹے، وہ رحمت عطا کر جو ہمیشہ جاری رہے، وہ راستہ دکھا جو تیری طرف جاتا ہو، وہ کامیابی عطا کر جو تکبر سے پاک ہو، وہ رزق عطا کر جس میں برکت ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو ناگہانی آفات سے بچا۔ یا اللہ، ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جس کو اٹھانے کی طاقت ہم میں نہیں، ہم تیرے گناہگار بندے تیری آزمائش کے قابل نہیں۔ یا اللہ، ہمیں معاف فرما۔ اے شفا دینے والے، اے حاجتوں کو پورا کرنے والے، بگڑی بنانے والے، مشکلات کو حل کرنے والے، رزق دینے والے، اولاد دینے والے، اے عظیم پروردگار، تجھے تیرے رب العالمین ہونے کا واسطہ بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما۔ بے شک ہر اختیار کا تو اکیلا وارث ہے۔ اے پروردگار، ہماری دعائیں قبول فرما۔ یا اللہ، ہمارے لیے خیر کے دروازے کھول دے۔ یا اللہ، ہمارے لیے رزق کے دروازے کھول دے۔ یا اللہ، ہمارے لیے سعادت کے دروازے کھول دے۔ یا اللہ، ہمارے لیے ہدایت کے دروازے کھول دے۔ یا اللہ، ہمارے لیے رحمت کے دروازے کھول دے۔ یا اللہ، مجھے نہیں معلوم کہ مجھ سے وابستہ رشتوں اور دوستوں کو کیا کیا مشکلات ہیں، پر تو سب جانتا ہے۔ یا اللہ، ان کی مشکلوں کو آسان فرما، انہیں وہ سب کچھ عطا کر جس کی انہیں ضرورت ہے، اور ان کو زندگی بھر خوشیاں اور کامیابیاں عطا فرما۔ یا واسع العطاء، اللہ آپ کو بہت زیادہ خوشیاں دے۔ یا سامع الدعاء، اللہ آپ کی ہر دعا قبول کرے۔ یا شریف الجزاء، اللہ آپ کو بہترین جزا دے۔ یا دافع البلاء، اللہ آپ کی ہر مشکل دور کرے۔ اے عطا کرنے والے، وہ دعا قبول کر جس کا انجام اچھا ہو، کیونکہ ہم انجام سے ناواقف ہیں، ہم انجان ہو کر مانگتے ہیں، تو انجام سے واقف ہے، ہمیں برے انجام سے بچا۔ اے اللہ، جو مانگا وہ بھی عطا فرما، اور جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عنایت فرما۔ ہماری دعا اپنے رحم سے اور اپنے کرم سے قبول فرما، اور جس نے یہ دعا سنی ہے اور اسے آگے بڑھائی ہے، اس کی ساری پریشانیوں، تکلیفوں اور بیماریوں کو دور فرما، اور صحت و تندرستی عطا فرما۔ سچ میں کتنا ہی اچھا لگا، کتنا ہی سندر لگا سننے میں۔ بتا رکھا ہے کہ یا اللہ ہماری ہر مصیبتوں کو دور کر، ہماری ہر پریشانیوں کو دور کر، ہمیں ہماری طبیعت صحیح کر، ہماری صحت صحیح کر، ہمیں ایک دم سوستھ رکھے، ہمارے بچوں کو اچھی زندگی فرما، ہمارے بچوں کو اچھا جیون پردان کر، ان کے لیے اچھا کام، وہ ہمارے بچے بہت اچھے ہو۔ ہم کوئی گناہ کرے تو ہمارے گناہوں کو معاف کر، ہمیں گناہوں سے بچنے کے لیے راستہ دکھا، ہمیں گناہوں میں مت ڈال،
हमें नेक काम करे, हमारे नेक काम में साथ दे, जो आपकी इबादत करते हैं उनको भी अच्छी सेहत दे, लोगों को मतलब बीमारी से दूर रखे, लोगों को स्वस्थ रखे, हमें जन्नत दे, मतलब जन्नत अता फरमा, हमें नेक काम करने की अता फरमाए और पूरी दुनिया को सही रख। मतलब आप ही है जो हमें मतलब चलाते हैं, आपकी वजह से पूरा संसार चलता है। बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही सुंदर लगा सुनने में। तो आप लोग बताना कि आप लोगों को ये वीडियो कैसे लगा, आप लोग कमेंट करके जरूर बताना। और आप लोग मेरे चैनल पर न्यू है तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना मत भूलना, बेल आइकन पर क्लिक कर देना, जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसी तरह आप लोग अपना प्यार और सपोर्ट मेरे चैनल पर बनाए रखना है। जैसे आपने शुरू से सपोर्ट किया वैसे आगे भी सपोर्ट करते रहिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड।